बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिकंदर आज़म फतह के बाद यूनान गया। वहाँ पर एक जश्न का समा था। सिकंदर आज़म ने देखा कि वहाँ पर एक आदमी दुनिया से बिल्कुल बेखबर सोया हुआ है। सिकंदर आज़म ने उसको लात मारी और कहा कि तुम्हें पता नहीं कि मैंने यूनान को फतह कर लिया है और मैं यूनान का बादशाह हूँ। तो उस आदमी ने बड़ी हैरत से बादशाह सिकंदर आज़म की तरफ देखा और कहा कि शहरों को फतह करना ये तो बादशाहों का काम है और लात मारना गधे का काम है। तो दोस्तों, इलेक्शन बिल्कुल करीब है। सोच समझकर वोट दीजिएगा। वोट एक कौमी अमानत है। कहीं ऐसा ना हो कि आप किसी गधे को सिलेक्ट कर लें और फिर 5 साल लाते खाते रहें। दोस्तों, मेरी मुलाकात एक बाहया और हिजाब पहने लड़की से हुई। मैंने पूछा कि आप कब से हिजाब पहन रही हो? तो उसने मुझे बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। उसने कहा कि जब से ये मैंने नया मोबाइल लिया है। मैं हैरान हो गया। मैंने पूछा कि हिजाब और मोबाइल का क्या ताल्लुक है? उसने मुझे बताया कि मेरे अबू ने मुझे दुबई से बड़ा एक खूबसूरत मोबाइल भेजा। मैं बहुत खुश थी। मैं उसको लेके मोबाइल शॉप पे गई और मैंने उसके ऊपर फ़ौरन प्रोटेक्टर लगवाया। प्रोटेक्टर के बाद मैंने उसके ऊपर फोल्डिंग कवर लगवाया। जब मैंने देखा कि तमाम शॉप वाले लड़के मुझे घूर घूर कर देख रहे हैं और उनकी सब की नज़रें मेरे ऊपर जमी हुई हैं, तो मुझे एक अजीब किस्म की फीलिंग महसूस हुई। मैंने सोचा कि ये प्रोटेक्टर की ज़रूरत मोबाइल को नहीं थी, ये प्रोटेक्टर की ज़रूरत तो मुझे थी, ताकि मैं ज़माने की बेरहम नज़रों से महफूज हो सकूं, ताकि मैं ज़माने की बेरहम नज़रों से महफूज हो सकूं। तो उसी दिन से मैंने हिजाब पहनना शुरू कर दिया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़माने की बेरहम नज़रों से अपने आप को महफूज समझती हूँ। नाज़रीन, फेसबुक का इश्क भी होम्योपैथिक मेडिसन जैसा होता है, ना फ़ायदा ना नुकसान। नाज़रीन, आजकल उन बच्चों को भी प्यार के गम में देखा है जिनके अफाती टीके भी पूरे नहीं हुए। हंसी आती है जब कोई लड़की कहती है मेरे वाला तो सबसे अलग है, क्यों वो कोई अंडे देता है। मेरी गवर्नमेंट से अपील है कि मेरे डैम फंड में जमा 50 रुपये वापस किए जाएं, क्योंकि मेरा हाथ बहुत तंग है। गुस्से का आना मर्द की निशानी है और गुस्से को पी जाना शादीशुदा मर्द की निशानी है। गंजापन अक्लमंदी की निशानी है। गंजापन अक्लमंदी की निशानी है। तो आप खुद सोचें, कोई लड़की गंजी आपने देखी है? बाकी आप खुद अंदाज़ा लगा लें। सब कहते हैं और सुनाओ और सुनाओ। जब मैं और सुनाता हूँ तो सबके मुंह बंद। बीवी अपनी औलाद से भी ज़्यादा अपने शौहर का ख्याल रखती है, जिसकी दलील ये है कि बच्चों को हमसाई के पास छोड़कर तो जा सकती है, मगर कभी अपने शौहर को नहीं। जिस औरत ने मर्द से 4 कदम पीछे चलना सीख लिया, कामयाबी उनसे 4 कदम आगे होगी। उस्ताद शागिर्द से कि तुम्हारी उम्र में कैद आज़म ने मैट्रिक कर लिया था। बच्चा, सर आपकी उम्र में तो भुट्टो फांसी भी लग गया था। मलाला की गोली का मगरब ने अपनी गर्द के लिए पूरी दुनिया में चर्चा किया, मगर गजा के फास्फोर्स बम्बों पर मौत जैसी खामोशी इख्तियार की।
ایک دفعہ ایک زریلا صاحب کمرے میں داخل ہو گیا. کمرے میں اکیلی بیوی تھی. شور کر رہا تھا. سانپ کو کہہ رہا تھا کہ اس کو ڈس لو، پلیز اس کو ڈس لو. سانپ نے معصومیت سے کہا بھائی میں تو آپ کی بیوی کے پاس اپنا زہر لوڈ کرانے کے لیے آیا ہوں. ہماری مسجدوں میں اگلی صفوں میں امریکہ اور یورپ کی تباہی کے لیے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، اور پچھلی صفوں میں نوجوان امریکہ اور یورپ کے ویزے کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. بچپن میں گانا سنتے تھے کہ جب ہم جوان ہوں گے نہ جانے کہاں ہوں گے. اب پتہ چلا کہ ہم سب فیس بک اور واٹس ایپ پر ہوں گے. انسان اتنا برا نہیں ہوتا جتنا شناختی کارڈ پر نظر آتا ہے، اور اتنا اچھا بھی نہیں ہوتا جتنا فیس بک پر نظر آتا ہے. منہ کھول کر سچ بولنے میں اور تہذیب میں رہ کر سچ بولنے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. غور کیجیے گا اور خود کو بدلیں. تو نے ہمیشہ آنے میں دیر کر دی، تو نے ہمیشہ آنے میں دیر کر دی. میں نے ہمیشہ سمجھا کہ میری گھڑی خراب ہے. کھونے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنا قیمتی تھا جو چلا گیا. کھونے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنا قیمتی تھا جو چلا گیا. انسان ہو، وقت ہو یا کوئی رشتہ. میں نے اسے کہا کہ موٹی ہو رہی ہو، بھاگا کرو. وہ کسی اور کے ساتھ بھاگ گئی. ایسا کیا لکھوں کہ تیرے دل کو تسکین ہو، ایسا کیا لکھوں کہ تیرے دل کو تسکین ہو. اتنا کافی نہیں کہ میری دعا ہو تم. محنت کا پھل، مصیبت کا حل، آنے والا کل سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ خاتمہ ایمان پر ہو، ہم چاہتے ہیں کہ خاتمہ ایمان پر ہو، مگر یہ کیوں نہیں چاہتے کہ زندگی ایمان والی ہو. یاد رکھنا جیسی زندگی ویسی موت. سیکھ نہیں پایا میں میٹھے جھوٹ کا ہنر، سیکھ نہیں پایا میں میٹھے جھوٹ کا ہنر. کڑوے سچ نے کئی لوگ چھین لیے مجھ سے. وہ لڑکیاں جو بہت ہیوی ویٹ ہیں اپنے بوائے فرینڈ کو کہتی ہیں پلکوں پر بٹھا کر رکھنا مجھے. بلاک اور طلاق میں صرف اتنا فرق ہے، طلاق مرد دیتا ہے اور بلاک عورت کرتی ہے. کہتے ہیں کہ عقل ہمیشہ ٹھوکر لگنے سے آتی ہے، لہٰذا ایک دوسرے کو ٹھڈے مارو تاکہ عقل آ جائے. بیگم کہتی ہے کہ آپ نے مجھ سے کیا سوچ کر شادی کی. شوہر بڑی معصومیت سے کہ مجھے بچپن سے ہی بڑے بڑے پنگے لینے کا شوق تھا. پرائمری میں تھے زلزلہ آیا، میٹرک میں تھے سیلاب آیا، کالج میں تھے ڈینگی آیا، اب کمانے لگے تو کرونا آیا. اب شادی کے وقت ڈر رہے ہیں کہ دنجال تو نہیں آ جائے گا. ایک شوہر کہتا ہے کہ اگر میرے ہاتھ میں حکومت آ جائے میں ملک کا نقشہ بدل دوں گا. بیوی ہنسنے لگی کہ 3 دن سے آپ نے میری شلوار کو الٹا پہنا ہوا ہے، پہلے اس کو تو بدل لو، تم نے ملک کو کیا بدلنا ہے. تو ہمارے حکمرانوں کا بھی حال اس جیسا ہی ہے. ایک ننھی بچی نے دادی سے پوچھا دادی کیا آپ اداکار ہیں یا کوئی آرٹسٹ ہیں. دادی حیرت سے کیوں بیٹا کیا ہوا. تو بچی معصومیت سے کہتی ہے کہ امی کہہ رہی تھی کہ تیری دادی آئی ہے اب روزانہ ڈرامے کیا کرے گی. جہاں چھوٹوں کی زبانیں بڑی ہو جائیں وہاں بڑوں کے رتبے کم ہو جاتے ہیں. قبر کھودنے کے لیے محلے کا سب سے غریب آتا ہے، جبکہ شادی کے دن الگ کھانا امیر کے لیے بنتا ہے. وہ لڑکیاں بھی لڑکوں سے کہہ رہی ہوتی ہیں میرا سب کچھ آپ کے نام، حالانکہ ان کی سم بھی ابو کے نام پر ہوتی ہے. پٹھان واپڑا کے دفتر میں گیا اور ایک افسر کو کہتا ہے نمستے. افسر غصے سے کہ آپ نے مجھے نمستے کیوں بولا. تو پٹھان بڑی معصومیت سے کہہ رہا ہے کہ آپ کے لیے سلامتی کی دعا کرنا ملک کے ساتھ غداری نہیں. جب کوئی
आपसे कहे कि मैं तेरे लिए जान भी दे दूंगा, तो समझ लो वो लंबी नहीं लंबी लंबी छोड़ रहा है। लेकिन दाढ़ी भी बड़ी ज़िद्दी है, वो भी बार बार आकर मर्द होने का सबूत देती है। पाकिस्तान में अदालत का निज़ाम इतना सुस्त है कि जब फैसला होता है तो दोनों फ़रैक़ीन ये भूल जाते हैं कि हमारी लड़ाई किस बात पर हुई थी।